अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों, गुड इवनिंग, वेरेवर यू आर, होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद। आइए देखते हैं आज दिन भर क्या हुआ। पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के हालिया दौरा तेहरान ने इलाकाई ताल्लुकात में एक नई सुबह का आगाज किया है। इस दौरे के दौरान ईरानी क़यादत के साथ उनकी घंटों जारी रहने वाली गहरी बातचीत ने दोनों ममालिक के दरमियान हौसला अफजा पेशरफ्त को जन्म दिया है। ISPR के बयान के मुताबिक ये पेशरफ्त एक हतमी मुफाहमत की बुनियाद फराहम कर रही है, जो खित्ते के अमन व इस्तेहकाम के लिए नहायत अहम है। आज हम इस तारीखी दौरे के गहराई में जाएंगे और इसके मुमकिना असरात का जायजा लेंगे। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ताल्लुकात की एक लंबी और पेचीदा तारीख है, जो जोग्राफियाई कुर्बत, मुश्तरका सकाफत और मजहबी रिवायात पर मबनी है। दोनों ममालिक ने कई दहाइयों से मुख्तलिफ इलाकाई और बैनुल अक़वामी फोरम्स पर ताउन किया है। ताहम कई बार सरहद पार से सिक्योरिटी खदशात और दीगर सियासी वजूहात की बिना पर ताल्लुकात में उतार चढ़ाव भी देखा गया। इसके बावजूद दोनों ममालिक हमेशा से अपनी खुद मुख्तारी का एहतराम करते रहे हैं और बाहमी मफादात के फ़रोग़ के लिए कोशिशें जारी रखी हैं। माजी में पाकिस्तान और ईरान के दरमियान गहरे दिफाई और सिक्योरिटी ताल्लुकात रहे हैं। ख़ास तौर पर 1970 की दहाई तक ये ताल्लुकात काफ़ी मजबूत थे। दोनों ममालिक ने बाहमी सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए मुख्तलिफ मुआहदे भी किए थे। बाद अज़ां इलाकाई सूरत हाल में तब्दीलियों और बाज़ बैरूनी अवामिल की वजह से इन ताल्लुकात में कुछ सर्द महरी आई, ताहम आला सतह पर राब्ते कभी मुनक़ता नहीं हुए। इस दौरे का मकसद इन पुराने रिश्तों को नई रूह देना और बदलते हुए इलाकाई मंजरनामे में नए सिरे से ताउन की राहें तलाश करना है। मौजूदा इलाकाई मंजरनामे में पाकिस्तान और ईरान दोनों को दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और सरहदी सलामती के चैलेंजेस का सामना है। अफगानिस्तान में बदलती सूरत हाल, मशरिक़ वुस्ता में तनाव और आलमी ताकतों की बढ़ती हुई दिलचस्पी ने इस खित्ते की अहमियत को मज़ीद उजागर किया है। ऐसे में दोनों ममालिक के लिए ज़रूरी है कि वो बाहमी ताउन को फ़रोग़ दें, ताकि इलाकाई अमन व इस्तेहकाम को यकीनी बनाया जा सके। आर्मी चीफ मुनीर का ये दौरा इसी ज़रूरत का एक अहम मज़हर है और ये साबित करता है कि दोनों ममालिक अपने मुश्तरका चैलेंजेस से निमटने के लिए संजीदा हैं। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान सरहदी इंतज़ाम और निगरानी एक कलीदी मसला रहा है। दोनों ममालिक की सरहद तकरीबन 900 किलोमीटर तवील है और अक्सर औकात गैर कानूनी नकलो हरकत और स्मगलिंग के वाक़यात रिपोर्ट होते रहते हैं। इन मसाइल पर काबू पाने के लिए दोनों अतराफ से मरबूत हिकमत अमली की ज़रूरत है। आर्मी चीफ मुनीर के दौरे में सरहदी सिक्योरिटी के हवाले से गहरी बातचीत मुतवक्के थी और बज़ाहिर इस मामले पर काफ़ी पेशरफ्त हुई है। बाहमी ताउन से ही सरहदों को महफूज बनाया जा सकता है और अमन व अमान कायम रखा जा सकता है। इक्तिसादी और तिजारती ताल्लुकात भी दोनों ममालिक के लिए एक अहम शोबा है। ईरान तवानाई के भरपूर वसाइल का मालिक है, जबकि पाकिस्तान को तवानाई की अशद ज़रूरत है। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती हुजुम में इजाफे की वसी गुंजाइश मौजूद है, जिसे मौजूदा सूरत हाल में मजीद फ़रोग़ दिया जा सकता है। ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन जैसे मंसूबे बरसों से तात्तुल का शिकार हैं, जिनकी बहाली दोनों ममालिक के लिए फ़ायदामंद साबित हो सकती है। इस दौरे के दौरान दिफाई क़यादत के साथ इक़्तिसादी ताउन पर भी बातचीत का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का तेहरान का ये दौरा एक ऐसे वक्त में हुआ है जब आलमी और इलाकाई सतह पर बड़ी तब्दीलियां रोनुमा हो रही हैं। पाकिस्तान के अपने सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, जबकि ईरान पर आलमी पाबंदियां आयद हैं। इन हालात में दोनों ममालिक के फ़ौजी सरबराह का ये मुलाकात करना निहायत अहमियत का हामिल है। इस दौरे ने दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद साजी और बाहमी एहतराम की फ़िज़ा को मज़ीद मुस्तहकम किया है। ये बातचीत दोनों ममालिक के दिफाई और सिक्योरिटी हलकों में एक नई राह हमवार करेगी। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ मुनीर ने ईरानी सदर, सुप्रीम लीडर और आला फ़ौजी हकाम से मुलाकातें की। इन मुलाकातों में दिफाई ताउन, सिक्योरिटी मामलात और सरहदी इंतज़ाम पर तफसीली बातचीत हुई। ये मुलाकातें कई घंटों तक जारी रहीं, जो इस बात की निशानदेही करती हैं कि दोनों फरीक मसाइल के हल और बाहमी ताउन के फ़रोग़ में कितने संजीदा हैं। ख़ास तौर पर सरहदी सिक्योरिटी और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ मुश्तरका हिकमत अमली पर जोर दिया गया। मुलाकातों के दौरान दोनों ममालिक के सरबराहान ने इलाकाई सलामती को लाहक ख़तरात पर भी तबादला ख्याल किया। ख़ास तौर पर दहशतगर्द ग्रोहों के ख़िलाफ़ मुश्तरका कार्रवाइयों और इंटेलिजेंस शेयरिंग पर इत्तिफ़ाक़ राय पैदा करने की कोशिश की गई। इस बातचीत से वाज़े होता है कि दोनों ममालिक दहशतगर्दी को एक मुश्तरका दुश्मन समझते हैं और इसके खिलाफ एक मुत्तहिदा महाज बनाने के ख्वाहां हैं।
یہ پیش رفت خطے میں امن و امان کے قیام کے لیے ایک مثبت قدم ہے۔ عاصم منیر کے اس دورے میں خاص طور پر اقتصادی تعاون کے دفاعی پہلوؤں پر بھی غور کیا گیا۔ فوجی ساز و سامان کی باہمی خریداری، مشترکہ دفاعی پیداوار اور فوجی تربیت کے تبادلے کے امکانات بھی زیر بحث آئے۔ اس طرح کے تعاون سے نہ صرف دونوں ممالک کی دفاعی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا بلکہ اقتصادی تعلقات کو بھی ایک نیا رخ ملے گا۔ دونوں ممالک کی افواج کے درمیان مزید قریبی رابطے قائم کرنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ ISPR کے بیان میں حوصلہ افزا پیش رفت اور حتمی مفاہمت جیسے الفاظ کا استعمال اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ملاقاتیں محض رسمی نہیں تھیں بلکہ ان میں ٹھوس نتائج برآمد ہوئے ہیں۔ یہ ممکنہ طور پر سیکیورٹی کے حوالے سے کچھ اہم معاہدوں، بارڈر مینجمنٹ کے نئے پروٹوکولز یا دہشت گردی کے خلاف مشترکہ آپریشنز کے منصوبوں کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ یہ پیش رفت دونوں ممالک کے سفارتی حلقوں میں بھی خوشایند سمجھی جا رہی ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ حتمی مفاہمت کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ دونوں ممالک نے سرحدی خلاف ورزیوں اور دہشت گرد عناصر کے مسئلے پر ایک مشترکہ میکانزم وضع کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ میکانزم شاید مشترکہ گشت، انٹیلیجنس معلومات کے بروقت تبادلے یا سرحد پار کارروائیوں کو روکنے کے لیے ایک بہتر کوارڈینیشن کا پلیٹ فارم ہو سکتا ہے۔ یہ دونوں ممالک کے درمیان دیرینہ تنازعات کے حل کی جانب ایک اہم قدم ثابت ہوگا۔ اس پیش رفت سے علاقائی سطح پر ایک نیا توازن پیدا ہونے کا امکان ہے۔ پاکستان اور ایران کا قریبی تعاون خطے کی دیگر ممالک کو بھی متاثر کرے گا، خاص طور پر وہ جو اپنی سیکیورٹی کے لیے مشترکہ نقطہ نظر اپنانے کے خواہاں ہیں۔ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ یہ تعلقات کا ایک نیا دور ہے جہاں دونوں ممالک نہ صرف اپنے مفادات بلکہ علاقائی استحکام کو بھی مد نظر رکھیں گے۔ یہ پیش رفت مغربی سرحدوں پر پاکستان کی سیکیورٹی کو بھی مضبوط کرے گی۔ کشمیر کے مسئلے پر ماضی میں ایران کا موقف متضاد رہا ہے، تاہم حال ہی میں ایران نے OIC میں پاکستان کے موقف کی حمایت کی ہے۔ اس دورے کے بعد کشمیر پر ایران کے موقف میں مزید مثبت تبدیلی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ دونوں ممالک نے عالم اسلام کے مسائل پر بھی تبادلہ خیال کیا ہوگا اور باہمی تعاون کی راہوں پر غور کیا ہوگا تاکہ مسلم امہ کو درپیش چیلنجز کا مشترکہ طور پر سامنا کیا جا سکے۔ دفاعی ماہرین اس دورے کو ایک اہم سنگ میل قرار دے رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ نہ صرف پاکستان اور ایران کے دو طرفہ تعلقات کے لیے اہم ہے بلکہ یہ خطے میں امریکی اثر و رسوخ کو بھی چیلنج کر سکتا ہے۔ ایران پر امریکی پابندیوں کے باوجود پاکستان کا یہ قدم ایک آزاد خارجہ پالیسی کی عکاسی کرتا ہے۔ یہ دورہ خطے میں نئے جیو پولیٹیکل اتحادوں کی بنیاد بھی رکھ سکتا ہے جو طویل مدتی اثرات کا حامل ہوگا۔ سابق سفارتکاروں اور تجزیہ کاروں کے مطابق دونوں ممالک کو اپنے تعلقات کو صرف دفاعی اور سیکیورٹی تعاون تک محدود نہیں رکھنا چاہیے۔ انہیں تجارتی، ثقافتی اور عوامی سطح پر بھی رابطوں کو فروغ دینا چاہیے۔ ویزا کی سہولیات میں آسانی، مشترکہ ثقافتی پروگرام اور تعلیمی تبادلے ان تعلقات کو مزید مضبوط بنا سکتے ہیں۔ یہ عوامی سطح پر اعتماد سازی میں بھی مددگار ثابت ہوگا اور دونوں اقوام کو مزید قریب لائے گا۔ مستقبل میں اس دورے کے نتائج کا عملی میدان میں ظاہر ہونا باقی ہے۔ دونوں ممالک کی جانب سے جاری ہونے والے بیانات میں مثبت ارادوں کا اظہار کیا گیا ہے، لیکن حقیقی پیش رفت تبھی ممکن ہے جب ان ارادوں کو عملی جامہ پہنایا جائے۔ سرحدی سیکیورٹی کے حوالے سے مزید مشترکہ گشت، انٹیلیجنس شیئرنگ کے پروٹوکولز کو مزید مضبوط بنانا اور دہشت گردوں کے خلاف مؤثر کارروائیاں کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ یہ اقدامات ہی حتمی مفاہمت کی بنیاد بنیں گے۔ اس دورے نے علاقائی استحکام کے لیے ایک نئی امید پیدا کی ہے۔ اگر پاکستان اور ایران اپنے اختلافات کو بالائے ٹاک رکھ کر باہمی تعاون کو فروغ دیتے ہیں تو یہ پورے خطے کے لیے ایک مثبت پیغام ہوگا۔ یہ علاقائی سطح پر اقتصادی ترقی اور امن و سلامتی کے نئے دروازے کھول سکتا ہے۔ عالمی برادری بھی ان بڑھتے ہوئے تعلقات پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے اور یہ تعلقات خطے کے بدلتے ہوئے منظرنامے میں ایک اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کا دورہ تہران بلا شبہ پاکستان اور ایران کے تعلقات میں ایک نیا باب کھول رہا ہے۔ اس سے نہ صرف دفاعی اور سیکیورٹی تعلقات مستحکم ہوں گے بلکہ وسیع تر علاقائی امن و استحکام کے لیے بھی راہیں ہموار ہوں گی۔ آنے والے دنوں میں اس پیش رفت کے مزید تفصیلات سامنے آئیں گی جو دونوں ممالک کے مستقبل کے تعلقات کی نوعیت کو مزید واضح کریں گی۔ اگر آپ تازہ خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔
خدا حافظ۔ بہت شکریہ۔